बानी पीटीआई की रिहाई के लिए बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर और पीटीआई के दूसरे रहनुमाओं की क़यादत में काफ़िले इस्लामाबाद की जानिब रवानदवा हैं। मुख्तलिफ मकामात पर मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़पों की इत्तलात भी हैं। बुशरा बीबी की तरफ से वीडियो पैगामात भी मुस्तकिल जारी किए जा रहे हैं, जिनमें जज्बातियत का भरपूर इस्तेमाल किया जा रहा है। बुशरा बीबी का कहना है कि जब तक खान हमारे पास नहीं आ जाते मार्च ख़त्म नहीं करेंगे। आप लोगों ने मेरा साथ देना है, कोई मेरा साथ नहीं देगा तब भी मैं खड़ी रहूंगी। मुझे उम्मीद नहीं, यकीन है कि पठान कौम आखिरी जंग तक साथ नहीं छोड़ते। पीटीआई के काफिले इस्लामाबाद डी चौक दाखिल होने में कामयाब होते हैं या नहीं, इस बारे में अभी वसूख के साथ कुछ कहना मुमकिन नहीं। दूसरी तरफ आज एक अहम पेशरफ्त ये रही कि अडियाला जेल में पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और तर्जुमान केपी हुकूमत बैरिस्टर सैफ ने बानी पीटीआई से मुलाकात की, जो करीबन 1.5 घंटे तक जारी रही। इस मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर का कहना था कि मेरी बानी पीटीआई से अहम मुलाकात हुई है। बानी पीटीआई की एहतजाज की कॉल फाइनल है और एहतजाज कॉल ऑफ वाली बात नहीं है। मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ सवाल पर चेयरमैन पीटीआई का कहना था कि जी इस पर आपको इंशाअल्लाह बताएंगे, मुज़ाकरात चल रहे हैं। पार्टी चेयरमैन की तरफ से मुज़ाकरात के इतराफ़ से क्या ये साबित नहीं हो रहा कि दरपर्दा भी कुछ न कुछ हो रहा है। ऐन एहतजाज के दौरान बैरिस्टर गौहर को बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त देना और 1.5 घंटे तक इस मुलाकात का जारी रहना मामूली वाक़या नहीं। पीटीआई पाकिस्तान में एहतजाज की हरकियात को ना समझते हुए एक ऐसे मुतालबे को पूरा करने की डिमांड कर रही है जिसका फौरी तौर पर पूरे होने का इम्कान नहीं। पाकिस्तान के इस वक्त के ज़मीनी हक़ाइक़ में बानी पीटीआई की रिहाई का कोई इम्कान दिखाई नहीं देता। ऐसे में सवाल यही है कि एक सूबे के भरपूर वसाइल के साथ वफाकी दारुल हुकूमत में यूँ धावा बोलने के क्या क्या नताइज निकल सकते हैं। बानी पीटीआई इक़्तिदार से महरूम होने के बाद मई 2022 में इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर चुके। अक्टूबर और नवंबर 2022 में भी बानी ने मार्च किया, जिन्हें कामयाब करार नहीं दिया जा सकता। उस वक्त उनके पास केपी ही नहीं पंजाब की हुकूमत भी थी। और अब तो बानी पीटीआई खुद ग्राउंड पर मौजूद नहीं और पीटीआई के कई लीडर्स भी इस एहतजाज के बारे में 1 पेज पर नहीं। एहतजाज में पुलिस पर तशद्दुद की खबरें, शहादत और जख्मी होने की इत्तलात भी हैं। वफाकी हुकूमत की स्टेटेड पोजीशन है कि पीटीआई को किसी भी सूरत डी चौक दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। दूसरी तरफ बुशरा बीबी का भी दावा है जब तक खान हमारे पास नहीं आते मार्च ख़त्म नहीं करेंगे। आम पाकिस्तानी के जहन में सारी सूरत हाल से यही सवाल जन्म ले रहा है कि ये सियासी तसादुम कैसे टलेगा। आने वाले घंटों में तसादुम में शिद्दत आएगी या कमी, इसी पर गुफ्तगू रखेंगे। पैनल के सामने हम सवाल भी रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और जैगम खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए इस तरह से, जब तक खान हमारे पास नहीं आते मार्च खत्म नहीं करेंगे। बुशरा बीबी, क्या बुशरा बीबी काफिले के साथ डी चौक इस्लामाबाद पहुंच पाएंगी? अब ये बता दें कि जब से ये काफिला रवाना हुआ है तो गुज़िश्ता रात से आज दिन में कई बार वर्कर से गुफ्तगू की है, कंटेनर के ऊपर आकर भी गुफ्तगू की, गाड़ी से भी गुफ्तगू की और चार्ज कर रही है क्राउड को। उसमें जज्बातियत का इजहार भी है, उसमें पठानों को मुखातिब करते हुए भी बात कर रही है, कहीं कहीं रिलीजियस टच भी नजर आता है। शहजाद साहब, कुछ देर पहले जो पंजाब हुकूमत की तरफ से भी बताया गया, जब अटक के पास जहां पर रुकावटें थी पहुंचे हैं तो वहां पर जो मामलात हुए, एक पुलिस एहलकार शहीद और 70 जख्मी हुए हैं और पंजाब हुकूमत का ये कहना है कि पीटीआई 9 मई पार्ट 2 चाहती है और उसी की तैयारी कर रही है। आपके ख्याल में जिस एम के साथ आगे बढ़ रहा है पीटीआई का ये एहतजाज या मार्च, वो हासिल कर पाएंगे और जो पंजाब हुकूमत का खदशा है वो दुरुस्त है या गलत है? अच्छा, मैं आयशा आपके सवाल के अगर 3 हिस्से करूं या आप जो मौजू हम बहस कर रहे हैं, जिस पे बात कर रहे हैं, पहली बात ये कि क्या ये जो एहतजाज है ये इस्लामाबाद में या इसके कहीं कुर्बो जवार में पहुंच पाएगा? मेरा नाम कुर्बो जवार में तो पहुंच चुका है। क्या मिसाल के तौर पे डी चौक ना सही लेकिन उस सड़क पे आ जाएगा, इस्लामाबाद तक पहुंच जाएगा? पहला सवाल तो ये मुझे यूँ लगता है कि जैसे पहुंच जाएगा, इसलिए कि जब आप इस नीयत के साथ निकले हैं और आपका एक पिछला रिकॉर्ड है, चाहे आपने 50,000 के साथ शुरू किया और सिर्फ 10,000 पहुंचे या 2,500 पहुंचे, लेकिन पहुंच जाते हैं लोग। पहुंचने के बाद क्या अमल होता है वो दूसरी बात है, लेकिन जो अगर पहुंचना ही मकसूद है कि किसी जगह पे पहुंचा तो पहुंचा जा सकता है, तो मुझे इसमें कम से कम कोई शक नजर नहीं आता। इसके बरक्स के कितनी मुश्किलात खड़ी की गई हैं, किस किस्म के नुकसानात हैं वगैरह वगैरह, ये सब कुछ अगर किसी ने पहुंचना है इस मजमे को लेके या किसी इसका मजमे का हिस्सा जरूर पहुंचेगा, पहली बात। दूसरी बात,
ہمیں کیا پتا، افتخار صاحب کی بات بہت گہری ہے، سوچنے والی ہے. ہمیں کیا پتا کہ ڈی چوک آئیں گے، اگر یہاں تک آ جاتے ہیں تو ڈی چوک آئیں گے یا کسی اور جگہ جائیں گے. بہت بڑی بات ہے، بہت گہری بات ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر کسی اور جگہ چلے گئے تو پھر کیا بنے گا. تیسرا ایشو یہ ہے کہ اگر یہ 45,000 50,000 لے کے چلے ہیں، مجھے نہیں پتا، اصل ہم نے تو کوئی فالو نہیں کیا، کوئی خبر کہیں نہیں ہے، اس لیے اندازہ میں زیغم صاحب کی بات سے فالو اپ کر رہا ہوں. اگر یہ 50,000 نکلے ہیں تو مثال کے طور پہ 25,000 پہنچ جاتے ہیں، 20,000 پہنچ جاتے ہیں یہاں تک. اگر 20,000 پہنچتے ہیں تو پھر وہ جو جن کو جو 6.5 لاکھ یا اس قسم کا جو ایک یا اس طرح جو جن کا ذکر کر رہے ہیں، جو کہ یا زیادہ بڑھ کے پنڈی اور اسلام آباد کے جو لوگ ہیں مکین ہیں، ان میں سے اتنے 50 لاکھ لوگوں میں سے کوئی اتنے لوگ نکل آئیں گے ان کے ساتھ مل کے. پچھلی مرتبہ جب دھرنا ہوا تھا تو ایسا ہی ہوا تھا، چلنے والے کم تھے، کچھ تھے، پہنچنے والے کم تھے، لیکن آہستہ آہستہ وہ مجمع بنتا گیا. گو کہ اس وقت طاہر القادری صاحب بھی شامل تھے. تو اس لیے جب کوئی چیز سکسیسفل ہو رہی ہوتی ہے تو ہمارے بہت سارے لوگ اس وقت شامل ہو جایا کرتے ہیں. تو اس لیے سب چیزیں اپنی جگہ پہ موجود ہیں، یہ پاسبلٹیز ہیں. اب بڑا سوال یہ ہے کہ حکومت اس وقت کیا سوچ رہی ہے. حکومت وقت جو ہے اس کی ذمہ داری ہے، وہ کیا سوچ رہی ہے. پہلی اس کی کوشش یہ ہے کہ احتجاج کسی طریقے سے زائل ہو جائے. اس کی سیاسی کچھ وجوہات ہو سکتی ہیں، سیاسی اس کے اندر اسٹریٹجیز ہو سکتی ہیں، بات چیت کا عمل ہے آگے پیچھے، وہ کیا اس کو وقت پہ کر لینا چاہیے تھا، کر لینا چاہیے تھا. دوسری بات یہ ہے کہ اپنی طاقت، ریاست کی طاقت کو استعمال کیا جائے جو کہ انہوں نے ڈپلوائے کی ہوئی ہے. اب اس کے باوجود اگر وہ آگے آ جاتے ہیں تو اس کا مطلب طاقت جو تھی وہ کافی نہیں تھی یا وہ اتنی نہیں ہے کہ اس کو روک سکے. تو یہ دوسری بات ہوگی. تیسری بات کیا ہے کہ اگر ہم پھر بھی اس کے باوجود اس حد تک کوشش کریں کہ یہ رک جائیں، زائل ہو جائیں، اور خدا نخواستہ یہ ہم پہ حاوی ہو جاتے ہیں، ڈی چوک میں آ جاتے ہیں، میں کسی اور جگہ کی بات نہیں کرتا، اور آگے دھرنا دے دیتے ہیں، کیونکہ یہ واضح ہے کہ اس مرتبہ یہ دھرنا دیں گے. اگر یہ دھرنا دے دیتے ہیں تو اس صورت میں پھر کس قسم کی طاقت استعمال کی جا سکتی ہے، نہیں کی جا سکتی. اور اس وقت بڑا سوال حکومت کے سامنے ہوگا کہ اگر طاقت استعمال کی جائے تو کیا اس حد تک حالات خراب ہو جائیں کہ معاملہ یا ان کے ہاتھ میں دے دیا جائے یا تیسری قوت کے ہاتھ میں دے دیا جائے. یہ وہ سوال ہے، ہماری تمام حکومتوں کو اس کو فیس کرنا پڑتا ہے کہ کیا ہم اس کو ایک سیاسی طور کے اوپر اقتدار کا جو معاملہ ہے یا تیسری قوت کو بلا لیا جائے کہ وہ معاملہ دے دیں رفع دفع، اس میں سب کی بھلائی ہو جائے گی، سب آگے پیچھے جس نے ہونا ہے ہو جائیں گے. کیونکہ لگتا ہی ہے کہ پھر جو اپوزیشن ہے وہ شاید طاقت میں آ جائے گی اگر اس کو موقع ملتا ہے، ورنہ یہ بہت لمبا بھی چل سکتا ہے. پی ٹی آئی کی کوشش کیا ہونی چاہیے؟ پی ٹی آئی کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ایک تو ان کا اپنا خیر وہ ہے جو مقصد ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اپنے احتجاج کو کامیاب کریں، جو اگر کر سکتے ہیں تو یہاں تک آئیں، جو قربانی دینی پڑتی ہے اگر نکلیں تو کریں، اور اس کے بعد پھر جو کچھ بھی جہاں جانا ہے اس کا فیصلہ کریں. اور تیسری بات، اس حد تک معاملات کو خراب نہ ہونے دیں جہاں پر کہ تیسری قوت کو آنا پڑ جائے اور پاکستان کا جو مستقبل ہے وہ پھر سے ایک انسرٹینٹی کی طرف چل جائے. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ زیادہ سوال جواب اس وقت یہ ہونے چاہیے، اس کو روکنے کا انداز اور طریقہ ایک ہی ہے، ایک سیاسی عمل جس کے اندر حکومت بڑھ کے معاملات کو رفع دفع کرنے کی کوشش کرے، کچھ لے اور کچھ دے کی بنیاد پہ آفر کیا جائے چیزوں کو تاکہ معاملات اور خراب نہ ہو. حسن نثار صاحب، بشرا بی بی لیڈ کر رہی ہیں اس احتجاج کو جو کہ اسلام آباد کی جانب رواں دواں ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں تب تک نہ واپسی ہوگی نہ اٹھیں گے جب تک خان ہمارے پاس نہیں آتے. کیا جو حاصل کرنے جا رہے ہیں وہ حاصل کر لیں گے؟ کیونکہ بشرا بی بی تو خود کچھ یقین دہانیوں کے ساتھ ضمانت پر باہر تھی، یا ان کو حاضریاں یقینی بنانی تھی، یا پولیٹیکلی شاید اتنا ایکٹیو نہیں ہونا تھا. آپ کو لگتا ہے کہ ان یقین دہانیوں کے بعد وہ یہ جو رول لے کر بیٹھی ہیں یہ ان کو کچھ ڈیلیور کر دے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنا کچھ فرمایا جا چکا ہے کہ اب میرے پاس اس میں ایڈ کرنے کی گنجائش نہیں ہے. لیکن بہرحال I'll confine myself to your question, the last sentence. کیا بشرا بی بی قافلے کے ساتھ ڈی چوک اسلام آباد پہنچ جائیں گی؟ تو بی بی قافلہ پہنچ گیا تو وہ بھی پہنچ جائیں گی، سیدھی بات. اگلی فرمایا بے شک میں نے رب کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا. اب ایک طرف عوام، دوسری طرف اقتدار، چاہے جعلی ہے یا مصنوعی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کس کے ارادے ٹوٹتے ہیں. I'm just keeping my fingers crossed. And the situation is lot more serious جتنا آپ لوگوں نے بیان کیا ہے. یہ بیرون ملک جو کچھ ہو رہا ہے، بہرحال ٹھیک ہے. اب چلو میں نے جواب دے دیا بس. ٹھیک ہو گیا جی.